आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। मताफ को उम्रा ज़ायरीन के लिए मुख्तस कर दिया गया। हरम शरीफ में सिर्फ तवाफ़ करने वाले ज़ायरीन बालाई मंजिलों से काबे का तवाफ़ कर सकते हैं। हरमैन इंतज़ामिया ने कहा है कि ज़ायरीन की सलामती और मनासिक की आसानी के साथ अदायगी के लिए मताफ को उम्रा ज़ायरीन के लिए मुख्तस किया जा रहा है। इंतज़ामिया ने कहा है कि मताफ में सिर्फ तवाफ़ होगा। नमाज पढ़ने वालों को चाहिए कि वो मुख्तलिफ मुसल्लों में जाकर नमाजें अदा करें। क़ब्ल अज़ीं हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने रमज़ान मुबारक के मंसूबे का ऐलान किया है, जबकि रमज़ान मुबारक के दौरान तरावी और तहज्जुद की नमाज़ों की इमामों का तक़र्रुर भी किया गया है। मुसलमान अज़्म करें कि रमज़ान मुबारक में एक लम्हा भी ज़ाय नहीं करेंगे। मौलाना हामिद मोहम्मद खान का बयान। मौलाना हामिद मोहम्मद खान मरकज़ी सेक्रेटरी जमात इस्लामी हिंद व साबिक़ अमीर हल्का तेलंगाना ने जमात इस्लामी हिंद याक़ूतपुरा के ज़ेर एहतमाम सईद विला फंक्शन हॉल रैन बाज़ार में मुनक़्क़दा जलसे इस्तक़बाल रमज़ान मुबारक में अपना सदारती खिताब में कहा कि मुसलमान अभी से अज़्म कर लें कि वो रमज़ान मुबारक में एक लम्हा भी ज़ाय नहीं करेंगे। इन्होंने कहा कि कुछ ही दिनों में हम पर ये अजीम महीना साया फग्न होने जा रहा है। इस माह को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ीमुल मुर्तबत करार दिया है। ये वो महीना है जिसे बरकत वाला महीना करार दिया गया। इसका हर लम्हा हर साथ खैर व बरकत है। लिहाजा मुसलमान इस माह का एहतराम करें और फजूलियत से परहेज़ करें। मौलाना ने कहा कि ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। इस माह में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को क़ैद कर दिया जाता है। मौलाना ने रोज़ेदारों की फजीलत का तज़किरा करते हुए कहा कि जन्नत के 8 दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा रयान भी है, जिसमें से सिर्फ रोज़ेदार दाखिल होंगे और इनका इस्तक़बाल किया जाएगा। दोनों शहरों में 24 घंटे बाजार खुला रखने पर गौर। हुकूमत तेलंगाना दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में 24 घंटे बाजार खुले रखने के मुतालिक मंसूबा तैयार कर रही है। हुकूमत शहर हैदराबाद में सयाहत और मईशत के फ़रोग़ के लिए रात देर गए तक तिजारती इदारों को खुला रखने की मंसूबा पर असर नौ मनसूबा बंदी में मसरूफ़ है। बताया जाता है कि रियासती हुकूमत की जानिब से साल गुज़िश्ता जारी किए गए सरकारी अहकामात के मुताबिक 10,000 रुपये अदा करते हुए तिजारती इदारों को रात देर गए तक खुला रखने की इजाज़त देने का फ़ैसला किया गया था, लेकिन इस पर अमल आवारी नहीं हो पाई थी क्योंकि रात के औक़ात में तिजारती सरगर्मियों को जारी रखने के सिलसिले में तिजारती इदारों की जानिब से दिलचस्पी का मुज़ाहरा नहीं किया गया था। ज़राए के मुताबिक चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने अहदेदारों को इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने की तैयारी करने की हिदायत दी और कहा है कि रात देर गए तक तिजारती मराकिज़ को खुला रखने की सूरत में मईशत को इस्तेहकाम हासिल होगा और सयाहों की तादाद में भी इजाफा होगा। बताया जाता है कि बाज़ पुलिस अहदेदारों की जानिब से इस मंसूबे की मुखालिफत करते हुए यह दलील पेश की जा रही है कि रात देर गए कारोबारी सरगर्मियों को जारी रखने की इजाज़त दिए जाने की सूरत में नशे के आदी मुजरिमीन की सरगर्मियों में इजाफा होगा। जबकि इस मंसूबे की तायीद करने वाले अहदेदारों का कहना है कि दोनों शहरों में पब्स और बार को मुकर्ररा वक्त पर बंद करवाते हुए इस मंसूबे पर अमल किया जा सकता है और होटलों के अलावा सुपर मार्केट्स, कैफ़े, शॉप वगैरह को खुसूसी इजाज़तों की फराहमी के ज़रिए रात देर गए कारोबारी सरगर्मियों को इजाज़त फराहम की जा सकती है। बताया जाता है कि चीफ मिनिस्टर ने इस मंसूबे पर अमल आवारी के अलावा तारीख़ी मुकामात बिलखुसूस चार मीनार, गोलकोंडा, गुंबद कुतुब शाही के अतराफ़ व अकनाफ़ के इलाक़ों में भी नाइट लाइफ को फ़रोग़ की मनसूबाबंदी करते हुए हुकूमत को तजावीज़ पेश करने की हिदायत दी है। ज़राए के मुताबिक रियासती हुकूमत की जानिब से मुंबई में 24 घंटे बाज़ारों की सरगर्मियों और नाइट लाइफ की सबब हासिल होने वाले फ़वाइद का जायज़ा लेने की GHMC महकमा कमर्शियल टैक्स और महकमा लेबर के अहदेदारों को हिदायत दी गई और कहा गया है कि वो रिपोर्ट पेश करें। हुकूमत LRS पर मुफ्त अमल आवारी को यकीनी बनाए, KTR का बयान। BRS ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि वो तेलंगाना अवाम के लिए LRS पर मुफ्त अमल आवारी को यकीनी बनाने के अपने वादे को पूरा करे। कांग्रेस हुकूमत ने LRS के नफाज से अवाम से
فیس وصول کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت کے اس فیصلے کے خلاف BRS 6 مارچ کو GHMC اور HMDA کے بشمول ریاست بھر میں تمام بلدیات کے دفتر کے روبرو احتجاج منظم کرے گی۔ BRS کے کارگزار صدر KTR نے پیر کے روز بتایا کہ پروگرام LRS کے لیے عوام سے فیس وصول نہ کرنے کے مطالبہ پر کیا جا رہا ہے اور 7 مارچ کو ضلع کلکٹر کے دفتر RDO اور آفس کے پاس بھی احتجاج پروگرام منظم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے آج تلنگانہ بھون میں اخباری نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے اسمبلی انتخابات سے قبل بھٹی وکرماکا، اتم کمار ریڈی، کومٹ ریڈی، وینکٹ ریڈی اور سیتیکا نے عوام سے LRS کے ذریعے جائیدادوں اور اراضی کو مفت باقاعدہ بنانے کا وعدہ کیا تھا۔ اقتدار میں آنے کے بعد کانگریس 31 مارچ سے قبل LRS کی رقم کو عوام کو ادا کرنے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے کانگریس قائدین کی دورخی پالیسی پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ LRS کے تقریباً 25 لاکھ افراد نے درخواستیں داخل کی ہیں۔ حکومت نے درخواست گزاروں سے تقریباً 20,000 کروڑ روپے وصول کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے اس فیصلے سے متوسط طبقے کے ایک خاندان پر 1 لاکھ روپے سے زائد کا بوجھ پڑ سکتا ہے۔ حکومت کو اس فیصلے سے دستبرداری اختیار کرنا چاہیے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ BRS کے احتجاجی پروگرام میں شرکت کر کے انہیں کامیاب بنائیں۔ چندر شیکھر راؤ نے میٹھی اردو میں ناقابل عمل وعدے کر کے مسلمانوں کو بیوقوف بنایا، محمد علی شبیر کا بیان۔ تلنگانہ حکومت کے مشیر اور سابق وزیر محمد علی شبیر نے تنقید کی ہے کہ BRS حکومت نے ریاست کے مسلمانوں کو دھوکہ دینے میں 10 سال گزارے ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ تلنگانہ کے مسلمانوں کو باپ اور بیٹے نے صرف دلکش نعروں اور میٹھی اردو زبان سے دھوکہ دیا ہے۔ شبیر علی نے کہا کہ ریزرویشن، فیس ری امبرسمنٹ اور اقلیتی کالجز سب کچھ ماضی میں کانگریس حکومت نے دیا تھا اور KCR نے کچھ نہیں دیا۔ شبیر علی نے کہا کہ BRS نے ایک سازش کے تحت کمزور طبقات اور مسلمانوں کو ٹکٹ نہیں دیا تاکہ مسلم قیادت اور کمزور طبقات کو سیاسی طور پر آگے بڑھنے سے روکا جا سکے، اور اگر دوسروں نے مقابلہ کیا تو انہیں ہرانے کی بھرپور کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میٹرو ریل کو KCR نے حیدرآباد کے پرانے شہر تک لانے کے لیے 1 دہائی تک نظر انداز کیا، لیکن کانگریس نے اقتدار میں آتے ہی اس پر توجہ مرکوز کی۔ شبیر علی نے انکشاف کیا کہ حیدرآباد میٹرو ریل کے پہلے مرحلے کے تحت 2000 کروڑ روپے کی تخمینہ لاگت کے تحت MGBS سے فلکنما تک پہلے مرحلے کا جمعے کو سنگ بنیاد رکھا جائے گا، جس کو مخلص چیف منسٹر ریونت ریڈی کی حکومت شہر کے تمام علاقوں کی ترقی دے گی۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کی طرف سے تجویز کردہ اس راستے سے نہ صرف ایئرپورٹ تک آمد رفت آسان ہو جائے گی بلکہ یہ سب کے لیے قابل رسائی بھی ہو جائے گی۔ دنیا میں قدم رکھیں آنند گیلری مینز فیشن ویئر، ہر ٹرینڈ، ہر سٹائل، ہر انداز یہاں ملے گا۔ برانڈڈ کپڑے وہ بھی واجبی دام پر، کیجول سے لے کر فارمل تک سب کچھ یہی ملے گا۔ آج ہی ہماری دکان پر آئیں اور اپنے فیشن کا نیا اتہاس لکھیں۔ آنند گیلری مینز فیشن ویئر، نئے انداز، نئے فیشن کا نیا دستور۔ اولڈ سٹی برانچ اپوزٹ AMD فنکشن ہال، شاہین نگر، حیدرآباد۔ نیو سٹی برانچ جانکی نگر کالونی، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ 8187867000۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر ID کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں۔ آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، رائچو بازار کے بازو کی گلی میں، 9030127804۔ نیو روز آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے
एक दफा न्यू रोज इंटरप्राइजेस चले आइए, जहां बड़ी ही उम्दगी और तेज रफ्तारी से सभी ऑनलाइन सर्विसेज अंजाम दिए जाते हैं। आधार कार्ड में करेक्शन करवाना हो, वोटर ID कार्ड नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पासपोर्ट नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पैन कार्ड, इनकम सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट बनवाइए, बैंक अकाउंट खोलिए। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर्स के लिए हेल्थ कार्ड भी यहाँ बनाए जाते हैं। स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप के फॉर्म और शादी मुबारक स्कीम के फॉर्म भी ऑनलाइन सबमिट किए जाते हैं। इसके अलावा कलर जिरोक्स, ब्लैक एंड व्हाइट जिरोक्स, प्रिंट आउट और स्कैनिंग वगैरह इंतहाई वाजिबी दामों में ऑनलाइन से मुताल्लिक आपके किसी भी मसले का एक ही हल। न्यू रोज इंटरप्राइजेस, फलकनुमा रईकी बाजार के बाजू की गली में 9030127804। न्यू रोज इंटरप्राइजेस। आज की स्पीड रोज न्यूज में बस इतना ही। मिलते हैं अगली न्यूज में।